गल करो एडे सीनियर हो गए पुराने सानू बिठाया तो थोड़ी वो नहीं आधा घंटा पहले लेट हो गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ABCC का इजलास मुनक़्क़द हुआ जिसमें वफाकी और सूबाई हुकूमत के नुमाइंदों के अलावा खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान के सूबाई वज़रा ने और बाकी सूबों के सीनियर डेवलपमेंट ऑफिशियल्स ने शिरकत की। 2022-23 के बजट के लिए आज हमने TSDP की सिफारिशात को NEC में पेश करने के लिए तमाम मुतल्लिका वज़ारतों और सूबों के साथ अपनी तजावीज़ का जायज़ा लिया और उनकी फीडबैक की रोशनी में इंशाअल्लाह ताला 7 तारीख को TSDP को NEC के सामने पेश कर दिया जाएगा। अगले साल के लिए हमारा तखमीना है कि TSDP का हुजम 800 अरब होगा, जिसमें 100 अरब रुपए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए भी शामिल होगा। इस साल TSDP को तरतीब देना बहुत ही जान जूकों का या खतरनाक चैलेंजेस का काम था, क्योंकि जैसा कि आपको मालूम है कि 75 साल में पहली दफ़ा चौथे क्वार्टर की कोई रिलीज़ नहीं हुई है, क्योंकि ख़जाना खाली था और इसकी वजह से हमारा पूरा डेवलपमेंट पोर्टफोलियो पूरी तरह मुतासर हुआ है। और अगले साल के लिए वज़ारत ख़जाना ने हमें 700 अरब रुपए की निशानदही की है कि TSDP का साइज़ 700 अरब होगा, जबकि 2017-18 में जब हमने हुकूमत छोड़ी तो 1000 अरब का तरक्याती बजट था। 4 सालों में तवक्को थी कि ये तरक्याती बजट का तखमीना 1800 या 2000 अरब तक पहुंच जाएगा, लेकिन बढ़ने की बजाय पिछले साल के 900 अरब के बजट को भी कटौती के बाद 500 अरब कर दिया गया। तो 2021-22 में हमें 500 अरब रुपए का तरक्याती बजट हिस्से में मिला, जो उसका 50% है जो आज से 4 साल पहले हम छोड़ कर गए। जबकि पाकिस्तान की आवाम की तरक्याती ज़रूरियात में कई गुना इजाफा हुआ है, लेकिन हमारा बजट निसफ हो गया है। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है और अलमिया भी है, लेकिन इन तमाम मुश्किलात के बावजूद हमने कोशिश की है कि अगले साल की जो तरक्याती बजट की हिकमत अमली है उसे प्रूडेंट रखा जाए, उसे बहुत ही मुल्क के मफाद में रखा जाए और तकरीबन 90% हमारी एलोकेशन जारी मंसूबों पर होगी, जो ऑन गोइंग मंसूबे हैं, ताकि उन्हें मुकम्मल करके हम TSDP को साफ करें। मैं साफ करने का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि पिछले 4 सालों में 44% के करीब सूबाई नौइयत के मंसूबे वफाकी तरक्याती बजट में शामिल किए गए। इसके नतीजे में वो शोबे के जहाँ वफाकी हुकूमत को सरमायाकारी करनी चाहिए, उसके लिए सिर्फ 55% बजट का हिस्सा अवेलेबल था या दस्तयाब था। और ये जो सियासी बुनियादों पर सूबाई नौइयत की स्कीमें शामिल की गई, इन्होंने वफाकी हुकूमत की अपने शोबों के अंदर सलाहियत को बुरी तरह मुतासर किया। इससे नेशनल हाईवे अथॉरिटी मुतासर हुई, जो तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे हैं वो इल्तवा और कॉस्ट ओवररन का शिकार हो रहे हैं। इसी तरह पोर्ट एंड शिपिंग पूरी तरह मुतासर हुई, जिसकी एक मिसाल गवादर बंदरगाह है कि जहाँ 4 साल से ड्रेजिंग के लिए पैसे मांगे जाते रहे, लेकिन जो रकम दरकार थी वो नहीं दी गई, जिसके नतीजे में गवादर पोर्ट में सिल्टिंग के नतीजे में गहराई सिर्फ 11 मीटर रह गई
اور اب وہاں پہ کوئی شپ لنگر انداز نہیں ہو سکتا. درمیانے درجے کے لانچ نما جہاز ہی وہاں پر آتے ہیں. اسی طرح کئی دیگر شعبوں کے اندر جو بہت کلیدی انویسٹمنٹس تھی وہ نہیں کی جا سکی. گوادر کے اندر عوام کو جو بجلی اور پانی کے اسکیموں کے ذریعے ان کے مسائل کو حل کیا جانا تھا اس کے لیے فنڈز دستیاب نہیں تھے، چونکہ 44% ترقیاتی بجٹ جو ہے وہ سیاسی طور پہ تقسیم کیا جا رہا تھا گلیاں نالیاں بنانے کے لیے. تو یہ وہ مشکلات ہیں جن کو ہم نے کوشش کی ہے کہ اس بجٹ میں جو اس طرح کے منصوبے اب شروع ہو چکے ہیں اگر ہم انہیں ختم کر دیں، ترک کر دیں تو اربوں روپیہ جو ان کے اندر ڈالا جا چکا ہے وہ سب ضائع جائے گا. تو ہماری کوشش ہے کہ ان کو جلد از جلد ختم کر کے اسپیس پیدا کی جائے تاکہ وفاقی حکومت اپنے وسائل سے وہ کام کر سکے جو اس کی ترجیح ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اگلے سال کے لیے جو ترجیحات متعین کی ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا جو ویژن ہے اس کی روشنی میں ہماری سب سے پہلی ترجیح یہ ہے کہ ہم پاکستان کے ترقی کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں جن میں کہ واٹر ریسورسز ہیں انہیں پروٹیکٹ کریں. اس کے لیے جو انویسٹمنٹ ہے اسے پروٹیکٹ کریں. دیامیر بھاشا ڈیم ہماری حکومت شروع کر کے گئی تھی، اس کے لیے ہم نے تقریباً 120 ارب روپے سے زیادہ بجٹ سے پیسہ خرچ کیا اور زمین کی خریداری مکمل کی. اور اب یہ منصوبہ جس پر تعمیر ہو رہی ہے ہم چاہتے ہیں کہ اس کو جلد از جلد مکمل کیا جائے تاکہ پاکستان کو ایک واٹر ریزروائر ملے. اسی طرح دیگر جو آبی وسائل ہیں ان کے لیے بھی ہم ایلوکیشنز کو پروٹیکٹ کریں گے. دوسری ہماری ترجیح ہے اعلیٰ تعلیم، اور نوجوانوں کے لیے ہم ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ایلوکیشنز کو نہ صرف پروٹیکٹ کریں گے بلکہ ان مشکل حالات کے اندر اس میں آپ دیکھیں گے کہ اضافہ بھی کیا جائے گا. تیسری ہماری ترجیح فزیکل انفراسٹرکچر جو وفاقی حکومت کے ڈومین میں آتا ہے، جس میں روڈز ہیں، ریلز ہیں، پورٹ اینڈ شپنگ ہے. ان شعبوں کے لیے ہم نے خاطر خواہ جو ڈیمانڈز آئی تھیں ان کو کوشش کی ہے کہ وسائل کی کامیابی کے باوجود جو اہم ترین کریٹیکل انویسٹمنٹس ہیں ان کو انشور کیا جائے تاکہ ہم اپنے فزیکل انفراسٹرکچر کو نقصان سے بھی بچائیں اور اس کو اپ گریڈ بھی کر سکیں. چوتھی جو چیز ہے وہ ہمارے سامنے ٹیکنالوجی کا ایریا ہے. انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے. ان شعبوں کو بھی ہم نے پروٹیکٹ کیا ہے اور ہم خاص طور پہ اس دفعہ ایک انوویشن فنڈ کے حوالے سے منصوبہ شروع کر رہے ہیں جس میں خطیر رقم رکھی جائے گی. اسی طرح ای گورنمنٹ کے لیے ایک فنڈ قائم کیا جائے گا جس سے حکومت کی ڈیجیٹائزیشن کا عمل آگے بڑھ سکے گا. اسی طرح جو جدید چیلنجز ہیں خاص طور پہ سائبر سیکیورٹی کا اور خاص طور پہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا جدید ہمارے فیلڈز ایمرج کر رہی ہیں ان میں نوجوانوں کی تربیت اور ان کے سکلز اور سرٹیفکیٹس دینے کے لیے پروگرام جن سے کہ وہ اپنے لیے روزگار پیدا کر سکیں ان کو بھی ہم نے پروٹیکٹ کیا ہے. فائنلی نوجوان اور بلوچستان، نوجوانوں کے لیے اس بجٹ میں ترقیاتی بجٹ میں ہم نے کئی اسکیمیں شامل کی ہیں. ہائر ایجوکیشن کے علاوہ جو پرائم منسٹر کی تجویز ہے یا ان کی ویژن ہے کہ ہم دوبارہ میرٹ بیسڈ لیپ ٹاپس کو شروع کریں اور اس کے ساتھ ہی حکومت میرٹ کے اوپر تو نوجوانوں کو لیپ ٹاپ دے گی لیکن ہم ایک ایسی اسکیم بھی لا رہے ہیں جس کے ذریعے ہر طالب علم آسان قسطوں پر جسے حکومت سبسیڈائز کرے گی وہ لیپ ٹاپ خرید سکے گا تاکہ یونیورسٹی میں جو اسٹوڈنٹ میرٹ لیپ ٹاپ اسکیم سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا اس کو آسان قسطوں کے اوپر لیپ ٹاپ ملے. کیونکہ ہماری خواہش ہے کہ 100% ہائر ایجوکیشن کے اندر نوجوانوں کے پاس لیپ ٹاپ ہونا چاہیے چونکہ یہ ان کی بنیادی ضرورت ہے ہائر ایجوکیشن کی. اسی طرح نوجوانوں کو بے روزگاری سے بچانے کے لیے ہم نے 250 ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس ملک کے اندر قائم کرنے کے لیے صوبوں کے ساتھ پارٹنرشپ میں وسائل رکھے ہیں.
ताकि जो फ़नी तरबियत है और वोकेशनल ट्रेनिंग है, इसका जाल पूरे मुल्क के अंदर फैलाकर हम बेरोज़गारी के खिलाफ वार कर सकें। इसी तरह 250 मिनी स्पोर्ट्स स्टेडियम भी सूबाई हुकूमतों के इश्तराक के साथ मिलकर वफाकी हुकूमत कायम करेगी ताकि नौजवानों को सेहतमंद ऑल्टरनेटिव हम दे सकें। जी, और इसी तरह जो CPAC के हमारे मंसूबे हैं उनको भी हमने फास्ट ट्रैक करने के लिए एलोकेशंस को बढ़ाया है, प्रोटेक्ट किया है, और ख़ास तौर पे भी प्राइम मिनिस्टर भी तशरीफ़ ले गए थे, उससे पहले मैं भी गया था गवादर के अंदर। वहाँ के लोगों के जो बुनियादी मसाइल हैं, बिलखसूस जो गवादर पुराना शहर है और उनकी बिजली और पानी के मसाइल हैं, इनके लिए भी हमने एलोकेशंस रखी हैं। और इसी से मुतल्लिका चीज़ जो आखिर में मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे इस तरक्याती बजट का ख़ास तौर पे जो फोकस है वो बलूचिस्तान है, और हमारे सबसे ज़्यादा तरक्याती फ़ंड जो इस साल इस्तेमाल होगा उसका हिस्सा बलूचिस्तान को तमाम सूबों से ज़्यादा दिया जा रहा है, ताकि बलूचिस्तान में जो जारी मंसूबे हैं उन्हें जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए, और नए मंसूबों के ज़रिए भी जो बलूचिस्तान की पसमानदगी है उसको हम उस पर काबू पा सकें। सूबों पे बता दें। जो मर्ज एरिया है फाटा के, उनके लिए भी हमने 50 अरब रुपया रखा है, ताकि जो हमारी कमिटमेंट है कि हम साबिक फाटा के इलाकों में तरक्की के लिए जो हमने करना है वो कर सकें। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लिए भी जो उनकी एलोकेशन है उनको प्रोटेक्ट किया है। जो अगले साल के लिए एनुअल प्लान में ग्रोथ टारगेट रखा गया है वो इस वक्त 5% रखा गया है, जबकि ये पिछली दफ़ा 4.8% था। आपको ये बात मैं ज़रूर वाज़ेह करना चाहता हूँ कि ये जो रवां माली साल है इसमें जो अभी अदाद व शुमार आए हैं इसके ग्रोथ के, इनका टारगेट्स के साथ ताल्लुक़ नहीं है, क्योंकि जो पिछले साल के टारगेट जब रखे गए थे तो वो पुरानी बेस के ऊपर रखे गए थे। 6 महीने बाद हुकूमत ने मईशत को रीबेस किया, उसका हुजम बढ़ा दिया और उससे जैकअप हो गए। लिहाजा जो टारगेट थे वो पुरानी बेस के ऊपर थे, और जो अब ईयर एंड पे फिगर्स आई हैं ये न्यू बेस के ऊपर है। तो इसलिए ये आपके पेश नजर रहना चाहिए कि कोई अगर ये कल को दावा करे कि देखो हमने तो टारगेट से बहुत ज़्यादा तरक्की की, इस साल जो पिछला टारगेट था वो पुरानी बेस के ऊपर था, लेकिन जो अब नंबर्स दिखते हैं ये नई बेस के ऊपर दिखते हैं। सर सूबों का बता दें। सूबों जो PSDP में आपने ADP 10% किया है नए मंसूबों के लिए, कितने नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स हैं जो आपने शामिल किए हैं, और जो गुज़श्ता प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं ये देखिए कितने निकाल दिए ये नंबर? हमने कोई ऐसे मंसूबे जो गुज़श्ता दौर में शुरू किए गए थे उन पर इंतकामी छुरी नहीं चलाई, क्योंकि ये वो चीज़ है जिसका हम माजी में गिला करते आए हैं। पाकिस्तान को डेवलपमेंट के सेक्टर में कंटिन्यूटी की ज़रूरत है, तो हमने कोशिश की है कि कोई ऐसा काम ना करें कि जिससे पाकिस्तानी रियासत का जो वसाइल हैं वो ज़ाय हो, कि जिन मंसूबों पर वो खर्च हो चुके हैं उनका हक है कि उन्हें मुकम्मल किया जाए। इसके साथ जो अभी सवाल किया सूबों का, वो मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जो इस वक्त अगर आप देखें इस PSDP के अंदर जो हमारे पास अदाद शुमार हैं उसके मुताबिक तकरीबन फेडरल टेरिटरी में जो वफाकी हुकूमत के तरक्याती मंसूबे हैं या वफाक के तहत जो होंगे वो उनकी मालियत 26 अरब के है, जो पंजाब के हैं 58 अरब के, जो सिंध के हैं वो तकरीबन 62 अरब के, और खैबर पख्तूनख्वा के तकरीबन 48 अरब के, और बलूचिस्तान के 112 अरब के। तो आप देखिए कि बलूचिस्तान इसमें फेडरल गवर्नमेंट में 26 अरब, पंजाब में 58 अरब, सिंध में 62 बिलियन, खैबर पख्तूनख्वा में 48 बिलियन, बलूचिस्तान में 112 अरब,
112 اور آزاد کشمیر میں 34 ارب اور اسی طرح گلگت بلتستان میں تقریباً 33 ارب. یہ سر واضح کرتے ہیں کہ یہ جو آپ نے پورشن بتایا یہ صوبوں کا وفاق کا یہ اینول پلان میں صوبوں کا بجٹ ہے یا یہ الگ سے کوئی اے ڈی پی بھی تک پوچھیں یہ وہ فگرز ہیں کہ جو پی ایچ ڈی پی کے اندر مختلف صوبوں میں ہونے والے ترقیاتی پورٹ فولیو کا ٹوٹل ہے. آپ اس سے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو اسپریڈ ہے وہ بڑا ایون ہے. ہم نے خاص طور پہ جو کم ترقی یافتہ صوبے ہیں ان کی طرف زیادہ ایلوکیشنز کا رخ موڑا ہے. اور اس دفعہ ایک ہم نیا منصوبہ شروع کر رہے ہیں جسے ہم نے کہا ہے کہ ڈیولپمنٹ پیکیج فار 10 موسٹ پور ڈسٹرکٹس آف پاکستان. یہ پہلی دفعہ جو پاکستان کے غریب ترین اضلاع ہیں ان سے غربت ختم کرنے کے لیے ہم ایک پیکیج لے کر آ رہے ہیں. یہ 2017 میں ہم نے یو این ڈی پی کے ساتھ مل کر ملٹی ڈائمینشنل پاورٹی انڈیکس سروے کیا تھا جس نے پہلی دفعہ ضلعوں کی سطح پہ غربت کو متعین کیا تھا. تو اس کے لیے ابھی ابتدائی طور پہ ہم نے 10 ارب روپے کا ایک فنڈ رکھا ہے وفاق کی طرف سے اور ہم 10 ارب روپے صوبوں سے اس پہ لیں گے. تو یہ 20 ارب روپے سے شروع ہوگا لیکن ہم نے 30 ارب روپے کی اس کے لیے گنجائش رکھی ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم اگلے 2 سالوں میں جو پاکستان کے پسماندہ ترین اضلاع ہیں ان 10 میں تقریباً 6 ضلع جو ہیں وہ بلوچستان کے ہیں. تو سب سے زیادہ فائدہ بلوچستان کو ہوگا. یہ وہ ضلع جو سب سے پیچھے رہ گئے ہیں ان کا بھی حق ہے کہ ان کو ہم تھوڑا سا زیادہ پش دے کر اوپر لے کر آئیں تاکہ جو یہ ان ایکوالٹی ہے اس کو ہم کم کریں. سر ایک سوال کا یہ سر سی پیک یہ کتنا رکھا ہے اس کا ذرا سی پیک صوبوں کا اے ڈی پی اگر آپ کے پاس فائنل ہے تو بتا دیں. نہیں ابھی نہیں ہے, نہیں ہے نا ایم ای سی پہ آئے گا. اوکے جو صوبوں کا اے ڈی پی ہے اس کی فائنل پی ایم کا پروجیکٹ چلے گا کہ نہیں چلے گا پی ایم ہاؤس والا ذرا کلیئر کر دیں. جو ابھی پی ایم ہاؤس یونیورسٹی ہے اس کو ہم نے ختم کر دیا ہے. وہ ایک بوگس پروجیکٹ تھا. وہ صرف ایک میں سمجھتا ہوں کہ پروپیگنڈے کے لیے تھا, ایک غیر حقیقت پسندانہ تھا. اور وہ منصوبہ ایسا تھا کہ اس میں وہ پروگرام شروع کیے جا رہے تھے کہ جن کی انڈر گریجویشن کی کلاس ہی نہیں ہے پاکستان میں. تو پتہ نہیں اس میں باہر سے آ کے لوگوں نے داخلہ لینا تھا یا کس نے داخلہ لینا تھا. اس کو تبدیل کر کے ہم ڈاکٹر عبد القدیر خان کے نام سے ایک یونیورسٹی اس سال انشاءاللہ تعالیٰ تعمیر کر رہے ہیں. ڈاکٹر ایکیو خان نے تحریری طور پہ اس یونیورسٹی کا مجھ سے فرمائش بھی کی تھی اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی وصیت ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک بین الاقوامی معیار کی یونیورسٹی کوری روڈ پہ اسلام آباد میں اس میں میٹلرجیکل سائنسز کا ایک سینٹر آف ایکسلنس ہوگا اور ساتھ ہی ایمرجنگ سائنسز جو ہیں اس کے شعبے بھی ہوں گے. تو میرا خیال ہے کہ وہ ہمارے ہیرو تھے اور وہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کی جو لیگسی ہے پاکستان کے لیے خدمات ہیں ان کی جو ایک میں وصیت ہی کہوں گا. انہوں نے مجھے خط میں کہا تھا کہ میں نے ایک خط ذوالفقار علی بھٹو کو لکھا تو اسے ایٹمی پروگرام پاکستان کا بن گیا. اور میں آپ کو یہ خط لکھ رہا ہوں کہ آپ یہ صدقہ جاریہ ضرور میرے لیے اور ملک اپنے لیے بنائیں. تو ہم اس کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ پیسے رکھ رہے ہیں اور ان کے نام سے یہ یونیورسٹی بنائیں گے. تو وہ جو پی ایم یونیورسٹی ہے وہ تو ایک فراڈ تھا لیکن ڈاکٹر عبد القدیر خان کے نام سے جو یونیورسٹی بنے گی وہ ہمارے نوجوانوں کو بہترین سائنس کی تعلیم دے گی. آپ نے اپنے دور میں سی پیک کے حوالے سے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے 54 بلین مانگے تھے انہوں نے 40 بلین دے دیے. جھگڑا صاحب ناراض ہو کے گئے. ان کا یہ کہنا ہے کہ مجھے میں نے ان سے 54 مانگے تھے انہوں نے مجھ پہ 40 پہ راضی کیا اور ہمیں 60 سے نیچے پر راضی ہی نہیں ہوگا. تو کیا آپ کیوں میرا خیال ہے کہ آج کی میٹنگ میں بہت اچھے ماحول میں ہوئی اور سب نے وہاں پہ بہت اچھے طریقے سے شرکت کی. اور اس میٹنگ کے باہر اگر کوئی سیاسی بیان دینا چاہتا ہے اس کا حق ہے لیکن میٹنگ کے اندر کسی نے کوئی ایسا اختلافی بیان نہ دیا اور نہ گفتگو کی اور ہر کسی نے اپنے صوبے کی نمائندگی کی. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس ماحول کے اندر آج کا اجلاس ہوا ہے ہمیں پاکستان کی ترقی کے لیے اسی قسم کے ماحول کی ضرورت ہے. ہمیں پاکستان کی ڈیولپمنٹ کو سیاست سے بالا تر کرنا ہوگا. ہم سب کو مل کر پاکستان کے لیے
इन मुआशी बहरानों से इसे निकालने के लिए कोशिश करनी है। और 15 जून को हम एक कौमी कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं जिसका उन्वान है टर्न अराउंड पाकिस्तान। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बड़े वसाइल दिए हैं, पाकिस्तानी दुनिया की ज़हीन तरीन कौम है। कोई वजह नहीं है कि हम सब अगर मिलकर काम करें तो जो मौजूदा बहरान है जिसमें हम गिर गए हैं, 1-2 सालों के अंदर हम पाकिस्तान को टर्न अराउंड करें और मुल्क को दोबारा तरक्की के रास्ते पर डालें। इस कॉन्फ्रेंस में हर शोबे के माहिरीन को बुलाया जा रहा है और उनके साथ मिलकर हर शोबे में हम 3 ऐसे इक़दामात का तयन करेंगे जिससे पाकिस्तान को टर्न अराउंड करने में मदद मिलेगी। और एक अहम चीज़ जो हम करने जा रहे हैं कि चैम्पियंस ऑफ रिफॉर्म का नेटवर्क क्रिएट करने जा रहे हैं। 1000 चैम्पियंस ऑफ रिफॉर्म्स का चुनाव करेंगे जो मुल्क के बेहतरीन दिमाग हैं, जो बेहतरीन सलाहियत और तजुर्बा रखते हैं, जो पाकिस्तान का बेस्ट टैलेंट है मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर, और उनको हम ये मौका फराहम करेंगे कि वो टर्न अराउंड पाकिस्तान टीम का मेंबर बन के अपनी सलाहियत से मुल्क को इस बहरान से निकालने के लिए किरदार अदा करें। सी पैक के लिए थोड़ा सा सी पैक का बताएं कि उसके लिए कितनी एलोकेशन रखी है उसका। देखिए, सी पैक के लिए सबसे बड़ी हमारी तरजीह है कि हम ML1 मनसूबे को दोबारा खड़ा करें और इसके लिए भी हमने एक इब्तिदा में की जी, उसको हमने अभी पहले 6 या 7 बिलियन अभी रेलवे को दिया है कि उसे शुरू कर सकें, लेकिन उन्हें कहा है कि जितनी उन्हें फंड्स की ज़रूरत होगी हम उन्हें फराहम करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने चीनी वज़ीर आज़म से जो हाल ही में गुफ्तगू की उसमें भी ML1 मनसूबे को उन्होंने बहुत उस पर तायद हासिल की उनकी। और इसी तरह चाइना के साथ हम मिलकर कराची का KCR जो मनसूबा है कराची सर्कुलर रेलवे उसके लिए भी कोशिश कर रहे हैं। और सी पैक के अंदर जो हमारे सनती जोन है 9 सनती जोन बने हैं। आपको ये सुन के अफसोस होगा कि इन सनती जोन्स को 2020 में तैयार होना था। आज हम जब गुफ्तगू कर रहे हैं तो एक भी सनती जोन मुकम्मल तैयार नहीं है और 5 में तो काम ही शुरू नहीं हुआ। लिहाजा इस बजट के ज़रिए हम कोशिश कर रहे हैं कि जो सनती जोन्स हैं उनकी भी तकलीफ को तेज़ किया जाए। और बजट के फ़ौरन बाद मुझे वज़ीर आज़म साहब ने हदायत की है कि मैं हर सनती जोन का खुद जाके जायज़ा लूँ और उन्हें एक रिपोर्ट पेश करूँ कि किस तरीके से काम को तेज़ किया जा सकता है। चीन की जो बिज़नेस कंपनीज हैं उनके साथ भी हमने 2 मीटिंग्स की हैं। उनके बड़े छोटे छोटे मसले थे जो अदम तवज्जुही की वजह से बदएतमादी पैदा कर रहे थे, उन सब को हल किया है। इसी तरह जो दूसरे फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनको भी इंकरेज कर रहे हैं। वी वुड लाइक कि पाकिस्तान 1.5, 2, 2.5, 3 नहीं बल्कि 15-20 बिलियन डॉलर FDI की तरफ जाए। और इसी तरह हमें एक्सपोर्ट्स में भी बड़े जंप की ज़रूरत है। एक्सपोर्ट कैपेबिलिटी को भी डेवलप करने के लिए हमने कुछ प्रोजेक्ट्स जो हैं इस दफ़ा उनको शुरू किया है जिससे इंशाल्लाह एक्सपोर्ट्स में भी मदद मिलेगी। एक क्वेश्चन चल रही है मौजूदा हालात में बातचीत चल रही है कि यूनियन देखिए, जो टर्न अराउंड पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस है ये सियासी कॉन्फ्रेंस नहीं है, ये पाकिस्तान के टेक्नोक्रेट्स की, माहिरीन की और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की कॉन्फ्रेंस है। और मेरा नहीं ख्याल कि किसी पाकिस्तानी को इस बात से इख्तलाफ है कि पाकिस्तान को टर्न अराउंड नहीं करना। तो हम तमाम शोबों के जो बेहतरीन दबाव हैं, माहिरीन हैं, उनको बुलाएंगे, उनकी सिफारिशात को फिर हम अपनी कोalition के सामने भी पेश करेंगे और उसको फिर पार्लियामेंट के अंदर भी डिबेट करेंगे ताकि जो वज़ीर आज़म का विजन है कि कौमी चार्टर बनना चाहिए इकॉनमी का, ये टर्न अराउंड कॉन्फ्रेंस की सिफारिशात हमें नेशनल चार्टर ऑफ इकॉनमी बनाने में मददगार होंगी और उसकी बुनियाद फराहम करेंगे। जी हसन साहब, इस वक्त एक पॉलिटिकल डिबेट है बहुत ज़्यादा, वो ये कि इस हुकूमत ने ISI को ये कहा है कि वो जितने भी यहाँ सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी स्क्रीनिंग करें, तो क्या नवाज शरीफ साहब ने इसकी इजाज़त दी है या उनसे कोई मशवरा हुआ है इस बारे में? मेरे इल्म में नहीं है।